बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। ये वो लोग हैं कि अगर हम उनको मुल्क में दस्तरस दें तो नमाज पढ़ें और ज़कात अदा करें और नेक काम करने का हुक्म दें और बुरे कामों से मना करें और सब कामों का अंजाम खुदा ही के इख्तियार में है। और अगर ये लोग तुमको झुटलाते हैं तो उनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम और आद और समूद भी अपने पैगंबरों को झुटला चुके हैं, और कौम इब्राहीम अलैहिस्सलाम और कौम लूत अलैहिस्सलाम भी, और मदीन के रहने वाले भी और मूसा अलैहिस्सलाम भी तो झुटलाए जा चुके हैं। लेकिन मैं काफिरों को मोहलत देता रहा, फिर उनको पकड़ लिया, तो देख लो कि मेरा अजाब कैसा सख्त था। और बहुत सी बस्तियां हैं कि हमने उनको तबाह कर डाला कि वो नाफरमान थीं, सो वो अपनी छतों पर गिरी पड़ी हैं, और बहुत से कुएं बेकार और बहुत से महल वीरान पड़े हैं। क्या उन लोगों ने मुल्क में सैर नहीं की, ताकि उनके दिल ऐसे होते कि उनसे समझ सकते और कान ऐसे होते कि उनसे सुन सकते। बात यह है कि आंखें अंधी नहीं होती, बल्कि दिल जो सीनों में हैं वो अंधे होते हैं। और ये लोग तुमसे अजाब के लिए जल्दी कर रहे हैं, और खुदा अपना वादा हरगिज खिलाफ नहीं करेगा। और बेशक तुम्हारे परवरदिगार के नजदीक एक रोज तुम्हारे हिसाब की रूह से 1000 बरस के बराबर है। और बहुत सी बस्तियां हैं कि मैं उनको मोहलत देता रहा और वो नाफरमान थी, फिर मैंने उनको पकड़ लिया और मेरी ही तरफ लौट कर आना है। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कह दो कि लोगों, मैं तुमको खुल्लम खुल्ला नसीहत करने वाला हूँ। तो जो लोग ईमान लाए और काम नेक किए उनके लिए बख्शिश और आबरू की रोजी है। और जिन लोगों ने हमारी आयतों में अपने ज़म बातल में हमें आजिज करने के लिए सही की, वो अहले दोज़ख हैं। और हमने तुमसे पहले कोई रसूल और नबी नहीं भेजा, मगर उसका ये हाल था कि जब वो कोई आरजू करता था तो शैतान उसकी आरजू में वसवसा डाल देता था। तो जो वसवसा शैतान डालता है खुदा उसको दूर कर देता है। फिर खुदा अपनी आयतों को मजबूत कर देता है, और खुदा इल्म वाला और हिकमत वाला है। गर्ज इससे ये है कि जो वसवसा शैतान डालता है उसको उन लोगों के लिए कि जिनके दिल में बीमारी है और जिनके दिल सख्त हैं जरिया आजमाइश ठहराए। बेशक जालिम पल्ले दर्जे की मुखालफत में हैं। और ये भी गर्ज है कि जिन लोगों को इल्म अता हुआ है वो जान लें कि वो यानी वही तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से हक है, तो वो इस पर ईमान लाएं और उनके दिल खुदा के आगे आजिज़ी करें। और जो लोग ईमान लाए हैं खुदा उनको सीधे रास्ते की तरफ हदायत करता है। और काफी लोग हमेशा उससे शक में रहेंगे, यहाँ तक कि क़यामत उन पर नागहां आ जाए या एक नामुबारक दिन का अजाब उन पर आ वाक़या हो। उस रोज़ बादशाही खुदा ही की होगी, और वो इनमें फैसला कर देगा। तो जो लोग ईमान लाए और अमल नेक करते रहे वो नेमत के बागों में होंगे, और जो काफिर हैं और हमारी आयतों को झुटलाते रहे उनके लिए जलील करने वाला अजाब होगा। और जिन लोगों ने खुदा की राह में हिजरत की फिर मारे गए या मर गए, उनको खुदा अच्छी रोजी देगा, और बेशक खुदा सबसे बेहतर रिज़्क़ देने वाला है। वो उनको ऐसे मकाम में दाखिल करेगा कि जिसे वो पसंद करेंगे, और खुदा तो जानने वाला और बुर्दबार है। ये बात खुदा के यहाँ ठहर चुकी है। और जो शख्स किसी को इतनी ही एज़ा दे कि जितनी एज़ा उसको दी गई, फिर उस शख्स पर ज्यादती की जाए तो खुदा उसकी मदद करेगा। बेशक खुदा माफ करने वाला और बख्शने वाला है। ये इसलिए कि खुदा रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है, और खुदा तो सुनने वाला देखने वाला है। ये इसलिए कि खुदा ही बरहक है, और जिस चीज को काफिर खुदा के सिवा पुकारते हैं वो बातिल है, और इसलिए कि खुदा रफीउस शान और बड़ा है। क्या तुम नहीं देखते कि खुदा आसमान से मींह बरसाता है तो जमीन सरसब्ज हो जाती है। बेशक खुदा मेहरबान और खबरदार है।
جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے اسی کا ہے، اور بے شک خدا بے نیاز اور قابل ستائش ہے۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ جتنی چیزیں زمین میں ہیں سب خدا نے تمہارے زیر فرمان کر رکھی ہیں، اور کشتیاں بھی جو اسی کے حکم سے دریا میں چلتی ہیں، اور وہ آسمان کو تھامے رہتا ہے کہ زمین پر نہ گر پڑے مگر اس کے حکم سے۔ بے شک خدا لوگوں پر نہایت شفقت کرنے والا مہربان ہے۔ اور وہی تو ہے کہ جس نے تم کو حیات بخشی، پھر تم کو مارتا ہے، پھر تمہیں پھر زندہ کرے گا، اور انسان تو بڑا ناشکرا ہے۔ ہم نے ہر ایک امت کے لیے ایک شریعت مقرر کر دی ہے کہ جس پر وہ چلتے ہیں، تو یہ لوگ تم سے اس امر میں جھگڑا نہ کریں، اور تم لوگوں کو اپنے پروردگار کی طرف بلاتے رہو، بے شک تم سیدھے رستے پر ہو۔ اور اگر یہ تم سے جھگڑا کریں تو کہہ دو کہ جو عمل تم کرتے ہو خدا اس سے خوب واقف ہے۔ جن باتوں میں تم اختلاف کرتے ہو خدا تم میں قیامت کے روز ان کا فیصلہ کر دے گا۔ کیا تم نہیں جانتے کہ جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے خدا اس کو جانتا ہے؟ یہ سب کچھ کتاب میں لکھا ہوا ہے، بے شک یہ سب خدا کو آسان ہے۔ اور یہ لوگ خدا کے سوا ایسی چیزوں کی عبادت کرتے ہیں کہ جن کی اس نے کوئی سند نازل نہیں فرمائی، اور نہ ان کے پاس اس کی کوئی دلیل ہے، اور ظالموں کا کوئی بھی مددگار نہیں ہوگا۔ اور جب ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو ان کی شکل بگڑ جاتی ہے، اور تم ان کے چہروں میں صاف طور پر ناخوشی کے آثار دیکھتے ہو۔ قریب ہوتے ہیں کہ جو لوگ ان کو ہماری آیتیں پڑھ کر سناتے ہیں ان پر حملہ کر دیں۔ کہہ دو کہ میں تم کو اس سے بھی بری چیز بتاؤں؟ وہ دوزخ کی آگ ہے جس کا خدا نے کافروں سے وعدہ کیا ہے، اور وہ برا ٹھکانہ ہے۔ لوگوں، ایک مثال بیان کی جاتی ہے، اسے غور سے سنو کہ جن لوگوں کو تم خدا کے سوا پکارتے ہو وہ ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتے، اگرچہ اس کے لیے سب جمع ہو جائیں، اور اگر ان سے مکھی کوئی چیز چھین لے جائے تو اسے اس سے چھڑا نہیں سکتے۔ طالب اور مطلوب یعنی عابد اور معبود دونوں گئے گزرے ہیں۔ ان لوگوں نے خدا کی قدر جیسی کرنی چاہیے تھی نہیں کی۔ کچھ شک نہیں کہ خدا زبردست اور غالب ہے۔ خدا فرشتوں میں سے پیغام پہنچانے والے منتخب کر لیتا ہے، اور انسانوں میں سے بھی۔ بے شک خدا سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ جو ان کے آگے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے وہ اس سے خوب واقف ہے، اور سب کاموں کا رجوع خدا ہی کی طرف ہے۔ مومنوں، رکوع کرتے اور سجدے کرتے اور اپنے پروردگار کی عبادت کرتے رہو، اور نیک کام کرو تاکہ فلاح پاؤ، اور خدا کی راہ میں جہاد کرو جیسا کہ جہاد کرنے کا حق ہے۔ اس نے تم کو برگزیدہ کیا ہے اور تم پر دین کی کسی بات میں تنگی نہیں کی، اور تمہارے لیے تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کا دین پسند کیا، اور اسی نے پہلے یعنی کہ پہلی کتابوں میں تمہارا نام مسلمان رکھا تھا، اور اس کتاب میں بھی وہی نام رکھا ہے۔ تو جہاد کرو تاکہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے بارے میں شاہد ہوں، اور تم لوگوں کے مقابلے میں شاہد رہو، اور نماز پڑھو اور زکوٰۃ دو، اور خدا کے دین کی رسی کو پکڑے رہو، وہی تمہارا دوست ہے، اور خوب دوست اور خوب مددگار ہے۔ اللہ اکبر۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔